आज मीटिंग ऑफिस के बजाय घर पर होगी। हुनैन ने फोन पर अपनी सेक्रेटरी को ऑर्डर दिया था। जी सर, सेक्रेटरी ने ताबेदारी से कहा। हुनैन शाह उस्मान शाह का इकलौता बेटा था, जिसकी सबसे खास बात यह थी कि वो अपनी जिद का पक्का और उसे औरतों से नफरत थी, बेहद नफरत। आज सर ने मीटिंग घर पर रखी है रुमेसा। माहिन ने आकर रुमेसा को बताया, जो इस प्रोजेक्ट में माहिन के साथ काम कर रही थी। अच्छा, मगर उन्होंने हमें तो कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, रुमेसा ने सवाल किया। मुझे भी अभी सेक्रेटरी ने बताया है। माहिन ने अपनी चीजें उठाई और बाहर निकल गई। ऑफिस के सारे लोग हुनैन शाह के घर मौजूद थे। वो शान से चलता हुआ आया था। नवंबर का आगाज था, तभी माहौल में हल्की हल्की सर्दी बढ़ गई थी। सर, आपने मीटिंग घर में रखवाई, कोई खास वजह? एक मेंबर ने सवाल किया। जी, खास वजह है, हुनैन ने एतराफ की तरफ नजरें घुमाकर कहा। जिनका काम हम करने जा रहे हैं, वो हूबहू शाह हाउस जैसा घर बनवाना चाहते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आप अच्छी तरह इस घर का जायजा ले लें और फिर काम शुरू करें। हुनैन ने चाय का घूंट लेकर इत्मीनान से कहा। रुमैसा खान इस ऑफिस में डिजाइनिंग का काम करती थी और वो वाहिद थी जिसे हुनैन अपने टारगेट पर रखता था, क्योंकि वो उसके गुस्से को कुछ खासा सीरियस नहीं लेती थी। अभी उन्हें काम करते आधा घंटा ही हुआ था जब मुलाजिम को रोककर कहा, सुने। रुमैसा की आवाज़ धीमी थी। जी, मुलाजिम ताबेदारी से रुका था। क्या आप मुझे वॉशरूम का रास्ता बता सकते हैं? रुमैसा ने सवाल किया। जी, आप ये वाली सीढ़ी लेकर ऊपर जाएंगी तो सीधे हाथ वाले कमरे में वॉशरूम इस्तेमाल कर सकती हैं, मुलाजिम ने कहा और फिर अपने काम में मसरूफ हो गया। रोमेसा भी वॉशरूम से निकली ही थी कि सामने हुनैन शाह खड़ा हुआ था, जिसके बदन पर अभी लिबास के नाम पर बस एक बनियान मौजूद थी। कसरती बाजू और चौड़ा जिस्म साफ जाहिर हो रहा था। सॉरी सर, मुझे मालूम नहीं था कि ये आपका कमरा है, वो घबरा कर बोली। बहुत अच्छा तरीका है तवज्जो हासिल करने का। औरतों से शदीद नफरत करने वाला हुनैन नफरत से बोलते उसके करीब हुआ। तुम जैसी लड़कियों के साथ यही तो मसला होता है। यहाँ अमीरजादा देखा, चालबाजी शुरू। तो कुछ लम्हे के लिए वो सख्ता हो गई। स, सर, आप गलत समझ रहे हैं, रुमैसा ने समझाने की कोशिश की। बिल्कुल गलत नहीं समझ रहा हूँ। मैं तुम जैसी खूबसूरत दिखने वाली चालाक लड़कियों को जानता हूँ। ऐसी चालें चलती हैं लड़कों को फंसाने के लिए, हुनैन शाह ने नागवारी से कहा था। रुमैसा डर गई थी और अगले ही पल घबराहट में हुनैन शाह को थप्पड़ दे मारा और फिर घबरा कर दरवाजे की जानब भागी थी, लेकिन हुनैन ने उसकी कलाई जोर से थामी थी और झटके से अपनी जानिब खींचा, जिसके नतीजे में वो उसके सीने से लगी थी। हुनैन साख्त हुआ था। उसने इतनी नाजुक सी जान आज से पहले कभी नहीं देखी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे थप्पड़ मारने की? हुनैन ने हुर्रा कर कहा। आई एम सॉरी सर, मगर आप इतने करीब थे, मैं घबरा गई थी, रुमैसा ने रुक रुक कर कहा। तुम्हारा मैं वो हशर करूंगा कि याद करोगी। हुनैन ने उसका बाजू छोड़ा था कि वो फौरन बाहर भाग गई थी। देख लूंगा, गुस्से से कहता हुनैन शाह इस वक्त प्यारा लग रहा था। अगले दिन मामूल के मुताबिक वो ऑफिस आई थी और जैसे ही हुनैन शाह की नजर उस पर पड़ी तो वो फौरन ही अपने ऑफिस में भागी थी। हद है, एक थप्पड़ ही तो मारा था, वो भी हल्का सा। घूर तो ऐसे रहे हैं जैसे मुझे खा जाने का इरादा हो। उमेशा बड़बड़ाई थी जब माहिन अंदर आई। सुनो, कल तुम्हारे और सर के बीच में कुछ हुआ था क्या? माहिन ने सवाल किया। नहीं तो, रुमैसा ने अपनी घबराहट छुपाई। तो सर ने प्रोजेक्ट पर तुम्हारा नाम पढ़ते ही उसे कैंसिल क्यों किया? माहिन ने अगला सवाल किया। क क्या मतलब? मेरी सारी रात की मेहनत थी वो। रुमैसा का बस नहीं चल रहा था कि उसका मुंह नोच लेती। हम जैसे वो एक ही झटके में बर्बाद कर चुके हैं, माहिन ने फाइल उसे थमाते कहा। अभी देखती हूँ मैं उन्हें तो। रुमैसा ने गुस्से से फाइल उठाई और उन्हें उनके ऑफिस की जानिब जाने लगी। वहाँ चंद लोग मौजूद थे मगर रुमैसा ने आज किसी की परवाह नहीं की थी। बात करनी है मुझे, रुमैसा ने हुक्माना अंदाज में कहा। ये कौन सा तरीका है मिस रुमैसा? मैं अभी मीटिंग में हूँ, उन्होंने ने गुस्से से कहा मगर उसकी जानिब देखा तक नहीं। सर, मैंने ये प्रपोजल सारी रात जागकर बनाया था। आप इसे कैसे रिजेक्ट कर सकते हैं? रुमैसा ने सवाल किया। मैंने नहीं, क्लाइंट ने रिजेक्ट किया है प्रपोजल। अब आप इस पर काम नहीं कर रही। जाएं और न्याज से काम सीखें। मैं आपकी पोस्ट बदल रहा हूँ। उसे घूर कर समझाता वो वापस अपनी मीटिंग में मसरूफ हो गया था, जबकि रुमैसा शौक में थी। क्या कहा सर ने? माही ने जल्दी से पूछा। कहा कि मैं आज से उनकी सेक्रेटरी हूँ, रुमैसा ने सदमे से कहा। क्या? माहिन को झटका लगा था ये बात सुनकर। हाँ, रुमैसा ने अपनी चीजें समेटी और हुनैन के सेक्रेटरी के पास चली गई थी। सारा काम समझकर वो अब कैफेटेरिया में थी जब हुनैन फिर से उसके सर पर सवार हुआ था। आपने न्याज से काम समझ लिया? हुनैन ने उसे बगैर देखकर सवाल किया। जी जी सर, समझ लिया सारा काम, रोमेसा ने मुस्कुराकर कहा। देख रहा हूँ कितना अच्छे से समझा है। हुनैन ने उसे घूर कर देखा था, फिर एक कदम उसकी जानिब बढ़ाया। रोमेसा का सांस वहीं अटक गया था। आप इतने अच्छे से काम समझी हैं कि आप भूल गई हैं कि मुझे इस वक्त चाय चाहिए होती है, गंभीर आवाज में कहता वो सड़ियल लग रहा था। कम से कम रोमेसा को तो लगा था।
सर मुझे कॉफी का कहा गया था, रोमेसा ने नदामत से कहा। हुनैन ने सर पैर उसे देखा और फिर एक गहरी सांस ली और उसे कॉफी लाने का कहकर वापस ऑफिस में चला गया। काफी पीकर वो दोनों मीटिंग में गए थे, जहां उन्हें कंस्ट्रक्शन डील फाइनल करनी थी। उस्मान शाह और उनकी बेटी मरियम शाह पहले ही मीटिंग रूम में मौजूद थे। हुनैन अपनी बहन और वालिद के लिए वो घर बना रहा था। मीटिंग स्टार्ट हो गई थी। अली, जिसको हुनैन ने खुद ये काम दिया था, वो सब कुछ प्रेजेंट कर रहा था। कैसा लगा आपको ये प्लान? हुनैन ने सवाल किया। प्लान तो ठीक है, मगर मुझे ये कुछ खास नहीं लगा। और इस प्रोजेक्ट पर तो रोमेसा काम कर रही थी ना? उस्मान शाह ने हुनैन से सवाल किया। रोमेसा अपने जिक्र से घबराई थी। जी डैड, मगर वो प्लान मुझे ठीक नहीं लगा तो कैंसिल कर दिया, हुनैन ने इत्मीनान से कहा। मगर कल जब वो घर आई थी तो डैड और मैंने उसका आधा काम देखा था और वो हमें ज्यादा अच्छा लगा था। अब की बार मरियम बोली थी। हाँ बिल्कुल रोमेसा, क्या आप अपना प्रपोजल एक बार फिर से प्रेजेंट कर सकती हैं? सिकंदर ने सवाल किया। रोमेसा ने हुनैन की जानिब देखा, जो उसे ही देख रहा था। फिर हुनैन ने सर को खम करते उसे प्रेजेंट करने की इजाजत दी थी। थोड़ी ही देर में वो खड़ी अपनी स्ट्रेटेजीज और प्लान समझा रही थी, जबकि हुनैन शाह उसे नफरत से देख रहा था। बाबा, ये क्या तरीका था? रात को डिनर पर हुनैन गुस्से से गोया हुआ। कौन सा तरीका? उस्मान शाह ने नासमझी से पूछा। यही तरीका कि आपने उस लड़की की प्लान को अप्रूव किया, हुनैन ने नागवारी से कहा। क्योंकि मुझे उसका प्लान अच्छा लगा था हुनैन, और वैसे भी इस घर में हम रहेंगे तो पसंद भी हमारी होनी चाहिए ना? उस्मान साहब ने सख्ती से कहा। और औरतों से नफरत को दिल से खत्म कर दो, तुम्हारी बहन भी एक औरत है, क्या तुम उससे भी नफरत करते हो? उस्मान साहब ने ये सवाल बस हुनैन की शादी की वजह से किया था। बाबा, मेरी बहन है वो, मैं कभी उससे नफरत नहीं करूंगा, और मरियम की तरबियत मैंने की है, तो ऐसी बात आइंदा ना हो, हुनैन ने सख्ती से कहा। मैं तुम्हारी शादी की बात कर रहा हूँ, उस्मान ने नागावारी से कहा। वो तो कभी नहीं होनी, हुनैन ने मरियम को देख आंख मारते कहा, और फिर दोनों बहन भाई हंस पड़े। मामा, आपको पता है आज मेरा डिजाइनिंग प्लान अप्रूव हो गया, रोमेसा ने खुशी से बताया। अच्छी बात है ये तो, अक्सर बेगम ने उसे डिनर लगाते जवाब दिया। कल आपको डॉक्टर के पास भी लेकर जाना है, तो तैयार रहिएगा। मैं हाफ डे पर आ जाऊंगी, रोमेसा ने याद आते कहा। क्या जरूरत है जाने की, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अक्सर बेगम ने उसे पुचकारते हुए कहा। मैं जानती हूँ आप ठीक हैं, मगर मेरे लिए आपको चेकअप करवा लेना चाहिए, रोमेसा ने मुस्कुराकर कहा। जवाबन अक्सर बेगम भी मुस्कुराई थी। रोमेसा भी अक्सर बेगम की किसी बात का जवाब देती कि उसका फोन बजने लगा। स्क्रीन पर हुनैन बॉस का नाम जगमगा रहा था। हेलो सर, फोन उठाते ही रोमेसा ने कहा। मिस खान, कल आप 9 बजे मुझे साइट पर मिलेंगी, अगर लेट हुई तो खैर नहीं, हुनैन ने कहकर खटाक से फोन बंद कर दिया। मगर सर, रोमेसा की आवाज उस तक नहीं आई थी। भला ये कोई तरीका हुआ? साइट पर आ जाना, ना कोई जगह बताई, ना एड्रेस, हद है, गुस्से से कहते उसने फोन रखा था। अच्छा मामा, मैं चलती हूँ, रोमेसा को टाइम से शॉप पर भी पहुंचना था, मगर अफसोस वो आज भी लेट हो गई थी। रोमेसा, तुम आज भी लेट हो, अंकल सिकंदर ने कहा था। रोमेसा रात 9 से 1 तक एक कैफे में काम करती है, जो एक बुक स्टोर भी था, साथ ही एक लाइब्रेरी भी। इस्लामाबाद में रात के पहर इस कैफे में ज्यादा रश होता था, और क्योंकि वो शॉप उसके घर के बेहद करीब है और अंकल सिकंदर इसके पड़ोसी, तभी वो काम करती थी वहाँ। सॉरी अंकल, बस मामा को मेडिसिन देने में देर हो गई थी, रोमेसा ने माजरत करते कहा। तुम अक्सर को कब उसकी बीमारी की सच्चाई बताओगी? सिकंदर अंकल ने सवाल किया। कभी भी नहीं, रोमेसा ने हतमी अंदाज में कहा। मगर क्यों? अंकल सिकंदर ने हैरानी से पूछा। क्योंकि अगर उन्हें अपनी बीमारी का पता चला तो बीमारी से ज्यादा उन्हें टेंशन मार देगी, रोमेसा ने सुकून से कहा। तुम बड़ी प्यारी बच्ची हो, अल्लाह तुम जैसी औलाद सबको नसीब करे, सिकंदर अंकल ने दिल से दुआ की थी। अगले दिन रोमेसा साइट पर 9:15 को पहुंची थी, क्योंकि उसे पहले ऑफिस जाना था एड्रेस कंफर्म करने के लिए। मिस खान, आप 15 मिनट लेट हैं, हुनैन ने संजीदगी से कहा। आपकी वजह से, रोमेसा ने फूले हुए तनफ्फुस से कहा। क्या मतलब? हुनैन हैरान हुआ था। एक तो लेट खुद हो, ऊपर से इल्जाम मुझे, हुनैन ने दिल में सोचा। मतलब सर, कल आपने जब कॉल की थी तो इंसान पूरी बात बताता है, अगर नहीं तो कम से कम सामने वाले की बात सुन लेता है, रोमेसा ने गुस्से से कहा। मिस रोमेसा, आप बहुत ज्यादा बोल रही हैं, हुनैन ने गुस्से से चिल्लाया था। तो रोमेसा 2 कदम पीछे हुई थी। सर सॉरी सर, रोमेसा ने कहा और खामोशी से वहां से चली गई। सारा दिन रोमेसा को एक पल की भी फुर्सत नहीं मिली थी कि वो अम्मी को कॉल कर लेती। शाम को फ्री हुई थी। अब उसके जिस्म में बेहद दर्द हो रहा था। रिक्शे के इंतजार में खड़ी थी जब उसके सामने हुनैन ने गाड़ी रोकी। मैं ड्रॉप कर देता हूँ, हुनैन ने कहा। शुक्रिया, मगर मैं जा सकती हूँ, रोमेसा ने कहा और 2 कदम पीछे हो गई। उसे इस इंसान से कोई बात नहीं करनी थी। देखो, यहाँ से तुम्हें कोई रक्षा नहीं मिलेगा, ये जगह शहर से दूर है। हुनैन अब कार से निकला था। वो जानता था ये जिद्दी है, ऐसे हरगिज नहीं मानेगी। मुझे नहीं जाना, रोमेसा ने अपनी बात दोहराई। देखो रोमेसा, तुमने मुझे थप्पड़ मारा था, मगर मेरा जब देखो तुम्हें बर्दाश्त कर रहा हूँ। मुझे औरतों से नफरत है, खासकर ऐसी औरतों से जो मासूम होने का ड्रामा करती हैं।
हुनैन ने नफरत से कहा था। मतलब इंसान अगर उनकी बात न माने तो ये फ्री में गले पड़ेंगे। रोमेसा ने सोचा था। तो ना करें बर्दाश्त। आप मुझे बर्दाश्त ना करें। और औरतों से नफरत? आप भी कोई इतने अच्छे नहीं हैं जो किसी को आपसे मोहब्बत हो। समझे आप? रोमेसा का बस नहीं चल रहा था, वो उसका गला दबा देती। क्या कहा तुमने? हुनैन ने नागावारी से पूछा। यही कि आप मोहब्बत के लायक हैं ही नहीं, रोमेसा ने उसकी आंखों में देखकर कहा। हुनैन का गुस्सा इस बार सातवें आसमान पर था। हुनैन ने रोमेसा की कलाई पकड़ी और उसे कार में बिठाया। छोड़ें सर, क्या कर रहे हैं? रोमेसा चिल्लाई थी। श्श्श! हुनैन ने उसके होठों पर उंगली रखी थी। मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं मोहब्बत के लायक हूँ या नहीं। रोमेसा को गाड़ी में बिठाते हुए उसे सीधा शाह हाउस लेकर आया था और अपने कमरे में बंद करते हुए उसने नियाज को कॉल की थी। नियाज, अभी और इसी वक्त मेरे घर पर निकाह हुआ और चंद गवाह लेकर पहुंचो। हुनैन ने हुक्म देकर फोन रख दिया था। पूरे आधे घंटे बाद निकाह हुआ आ गए थे और अब वो सामने बैठी रोमेसा से कबूलनामा पूछ रहे थे। मेरी एक शर्त है, रोमेसा ने धीमे लहजे में कहा था। कौन सी शर्त? हुनैन ने हैरानगी से पूछा था। आप निकाह के बाद मुझ पर किसी किस्म की रोक टोक नहीं लगाएंगे, रोमेसा ने साफ गोई से कहा। मंजूर है, हुनैन शाह ने सुकून से कहा और फिर पल भर में ही वो रोमेसा खान से रोमेसा हुनैन शाह हो गई थी। निकाह हुआ चले गए थे, सारे गवाह भी। अब घर में सिर्फ वो दोनों मौजूद थे। मुझे घर जाना है, रोमेसा ने अपना बैग उठाते कहा। तभी हुनैन ने उसकी कलाई पकड़े अपने करीब किया था। बेहद करीब। तैयार रहना, मैं दिखाऊंगा तुम्हें कि कौन मोहब्बत के काबिल है या नहीं। हुनैन ने उसके कान के पास सरगोशी की थी। आपने मुझे धमकी देकर निकाह किया है और इस निकाह की मेरी नज़र में कोई अहमियत नहीं है, समझे आप? रोमेसा ने सख्ती से अपना हाथ छुड़ाया था और फिर बाहर की जानिब बढ़ गई थी। घर आकर वो अब आज अपने कमरे में बंद हो गई थी। उसने मामा को भी कुछ नहीं बताया था। बताने का फायदा भी नहीं था, वो कैंसर की वजह से चीजें भूलने लगी थी। ऐन मुमकिन था वो एक दिन अपनी बेटी को ही भूल जाती। अगले दिन हुनैन शाह उसके घर के बाहर खड़ा था। रुमैसा उसे देखकर डर गई थी, फिर संभल कर उसकी जानिब बढ़ी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? रुमैसा ने सख्ती से सवाल किया था। मैंने सोचा निकाह तो हो गया है, तो क्यों ना अपनी मनकूहा को पिक कर लूँ आज। हुनैन ने मुस्कुराकर कहा। मिस्टर हुनैन शाह, मैं आपको अच्छे से जानती हूँ। कम से कम मुझसे झूठ मत बोलें और बताएं क्यों आए हैं, रुमैसा ने नागावारी से कहा। इतने अच्छे से जानती हो तो बताओ क्यों आया हूँ? हुनैन ने दिलचस्पी से पूछा। आप बस यहाँ मजाक बनाने आए हैं मेरी जात का, रुमैसा ने नफरत से कहा। वो पठान थी, गुस्से में सुर्ख हो जाती थी और ये बात हुनैन शाह ने पहली बार नोट की थी। तुम गुस्से में सुर्ख हो जाती हो, हुनैन ने तबसरा किया। मुझे ऑफिस के लिए देर हो रही है, रुमैसा ने कहा और आगे बढ़ने लगी। जब सिकंदर अंकल अपने घर से निकले थे। रुमैसा बेटी, सिकंदर अंकल ने आवाज दी। रुमैसा बेसाख्ता पलटी थी। जी अंकल। रुमैसा ने इस बार मुकम्मल तौर पर हुनैन की मौजूदगी को नजरअंदाज किया था। तुम कल कैफे नहीं आई? मैं परेशान हो गया था, अभी तुम्हारी ही तरफ आ रहा था, सिकंदर अंकल ने परेशानी से कहा। अंकल कल ऑफिस से लेट आई थी और बुखार भी हो रहा था तो बस सो गई, रुमैसा ने मुस्कुराकर कहा। अरे बेटी, तुम तो अभी जल रही हो बुखार में, सिकंदर अंकल ने उसका माथा पर हाथ रखकर कहा था। जी अंकल, दवाई ली है, ऑफिस से आकर फिर लूंगी। अब मैं चलती हूँ, देर हो रही है, मेरी टैक्सी भी वेट कर रही है। सीरियसली टैक्सी? हुनैन ने अपनी करोला और फिर उसको देखकर कहा था। रुमैसा ने जल्दी से कहा और फिर खामोशी से हुनैन की कार में बैठ गई। इस वक्त वो कोई तमाशा नहीं चाहती थी। तुम्हें बुखार है, बताया नहीं? गाड़ी स्टार्ट करते ही हुनैन ने पूछा। क्योंकि आपको बताना जरूरी नहीं समझती, रुमैसा ने नागावरी से कहा। तभी हुनैन ने कार की ब्रेक अचानक लगाई थी और इससे पहले रुमैसा डैशबोर्ड से टकराती हुनैन ने उसे एक हाथ से थाम लिया था। गाड़ी में बैठने का उसूल है कि सीट बेल्ट लगाकर बैठा जाए, हुनैन ने नागावारी से कहा। सीधी तरह भी कह सकते थे आप, ये फालतू का एक्शन करने की कोई जरूरत नहीं थी, रोमेसा ने गुस्से से कहा। जितनी टेढ़ी तुम मुझसे जबान चलाती हो ना, इस हिसाब से ये सही है, हुनैन ने संजीदगी से कहा और फिर कार वापस स्टार्ट कर दी। ऑफिस पहुंचते ही हुनैन ने उसे कंस्ट्रक्शन साइट पर भेज दिया था, माहीन के साथ। तुम आज सर हुनैन के साथ आई? माहीन ने सवाल किया था। हाँ, बस रास्ते में मिल गए थे तो लिफ्ट दे दी, रोमेसा ने असल बात छुपा ली थी। और तुमने आसानी से ली? माहीन ने तफ्तीशी अंदाज में कहा। नहीं, हरगिज नहीं, उन्होंने जबरदस्ती बिठाया था, रोमेसा ने मासूम बनते कहा था। जिस वक्त वो वापस ऑफिस में आए थे तकरीबन सारे वर्कर्स जा चुके थे। ठीक है रोमेसा, मैं जा रही हूँ, माहीन ने उसे ऑफिस में आकर कहा। ठीक है, मैं भी बस ये फाइल बना लूं फिर निकलती हूँ, रोमेसा ने मसरूफ अंदाज में कहा। हुनैन अपना काम खत्म कर चुका था। उसने जानबूझकर आज रोमेसा को कंस्ट्रक्शन साइट भेजा था, वरना वो उसी में उलझा रहता। जब वो ऑफिस से निकला तो एक केबिन की लाइट जल रही थी। हुनैन चेक करने की नीयत से गया था, जब उस पर नजर पड़ते ही साख्त हुआ था। रोमेसा टेबल पर सर टिकाए सो रही थी। रोमेसा, हुनैन ने आवाज दी। मिस खान। अब हुनैन को यकीन आ गया था कि वो बेहोश है। इतना तेज बुखार, हुनैन ने घबरा कर उसे अपनी बाहों में उठाया था। वो औरतों से नफरत करने वाला शख्स अपनी बीवी के लिए परेशान हुआ था। वो जल्दी से उसे अस्पताल लाया था। कैसी है वो डॉक्टर अब? हुनैन ने सवाल किया।
اب وہ بہتر ہے مگر وہ بہت کمزور ہیں اور ان کی نیند بھی پوری نہیں ہوئی ہے جس کی وجہ سے ان کی یہ حالت ہے۔ ڈاکٹر نے ہونین کو چند دوائیاں لکھ کر دی تھیں اور پھر اسے گھر ڈراپ کرنے گیا۔ ویسے بیٹا تم کون ہو؟ اکثر نے سوال کیا۔ میں ہونین نے سوچا پھر کہنا شروع کیا۔ اصل میں آنٹی میں ہونین شاہ ہوں، رومیسا کا باس اور شوہر۔ ہونین نے سنجیدگی سے کہا، کیا کہہ رہے ہو؟ میری بیٹی کبھی مجھ سے جھوٹ نہیں بولتی۔ اقصیٰ بیگم نے ناسمجھی سے کہا، جی آنٹی میں جانتا ہوں مگر یہ نکاح مجبوری میں ہوا تھا اس لیے اسے آپ کو بتانے میں وقت لگ رہا ہے۔ ہونین نے بالکل شوہروں کی طرح اپنی بیوی کی سائیڈ لی تھی۔ تم کافی سمجھدار ہو، اقصیٰ بیگم نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تھا۔ آنٹی ڈاکٹر کہہ رہے تھے رومیسا کی نیند پوری نہیں ہو رہی، کوئی خاص وجہ ہے کیا؟ ہونین نے تجسس سے پوچھا تھا۔ ہاں بیٹا، وہ صبح آفس میں کام کرتی ہے اور پھر رات کو سکندر بھائی کی دکان میں، اقصیٰ بیگم نے اداسی سے کہا۔ مگر کیوں؟ وہ 2 نوکریاں کیوں کرتی ہے؟ ہونین نے ناسمجھی سے پوچھا۔ ہا ہا ہا، کیونکہ مجھے کینسر ہے اور اسے لگتا ہے کہ مجھ سے چھپا لے گی تو مجھے پتہ نہیں چلے گا، اقصیٰ بیگم نے مسکرا کر کہا۔ کیا آپ کو کینسر ہے؟ ہونین حیران ہوا تھا۔ ہاں بیٹا، اور اگر تم واقعی رومیسا کے شوہر ہو تو میری بات کا مان رکھنا، اس کو کوئی غم مت دینا، زندگی نے اسے کبھی کوئی خوشی نہیں دی۔ ہونین نے بے ساختہ انہیں گلے لگا لیا۔ کہاں گئی اس کی عورتوں سے نفرت؟ عثمان شاہ ہوتے تو یہی کہتے، میں وعدہ کرتا ہوں اسے کبھی کوئی غم نہیں دوں گا۔ ہونین نے ان کا ہاتھ پکڑ کر انہیں حوصلہ دیا تھا۔ مجھے یقین ہے، اقصیٰ نے بڑی محبت سے کہا اور پھر تھوڑی مزید باتوں کے بعد وہ گھر آ گیا تھا۔ کس سے نکاح کیا ہے تم نے؟ عثمان شاہ نے سوال کیا۔ بابا ایسے تو نہ کہیں۔ بھائی میری بھابھی کون ہے؟ مریم نے دلچسپی سے کہا۔ رومیسا خان، ہونین نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ تم جیسے گدھے سے شادی کے لیے مان گئی؟ عثمان شاہ نے سوال کیا تھا۔ نہیں، زبردستی کی ہے۔ ہونین کے اطمینان میں ذرہ برابر فرق نہیں پڑا تھا۔ ہا ہا ہا، مریم کا کہا گونجا تھا۔ تم نے زبردستی شادی کی اس بچی سے؟ عثمان کو یقین نہیں آیا تھا۔ جی ہاں، اس نے کہا مجھے کوئی محبت نہیں کر سکتا تو اس سے نکاح کر کے ظاہر کروں گا کہ کوئی مجھ سے محبت کر سکتا ہے۔ ہونین شاہ نے سکون سے کہا۔ اور تم سے محبت کرے گا کون؟ عثمان شاہ نے سوال کیا۔ میری بیوی، ہونین نے کہا اور مسکراتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ بابا دیکھا آپ نے؟ بھائی مسکرائے۔ مریم فوراً عثمان صاحب کی طرف لپکی تھی۔ اللہ کرے یہ بچی اس زندہ انسان کو درست کر دے، آمین، عثمان شاہ نے دعا کی۔ آمین، مریم نے بھی کہا۔ تمہارا شوہر بہت اچھا ہے، ناشتے پر اقصیٰ بیگم نے اسے جھٹکا دیا تھا۔ کل آیا تھا تمہیں گھر لے کر خود، اقصیٰ بیگم نے مسکرا کر کہا۔ کون ماما؟ اب کی بار رومیسا اکتا گئی تھی۔ ہونین، اقصیٰ بیگم کی مسکراہٹ قائم رہی۔ انہوں نے خود یہ کہا؟ رومیسا نے حیرانی سے کہا۔ ہاں بیٹے، ورنہ مجھے کیا الہام ہونا تھا؟ اقصیٰ بیگم نے رومیسا سے سوال کیا۔ نہیں مگر، خیر چھوڑیں، چلیں ناشتہ کرتے ہیں پھر ڈاکٹر کے پاس چلنا ہے۔ رومیسا نے انہیں کھانے کی طرف متوجہ کیا۔ ابھی وہ دونوں نکل رہی تھی کہ اچانک دروازہ بجا اور سامنے ہونین شاہ تھا۔ السلام علیکم، سلام کرتا وہ اندر داخل ہوا تھا۔ رومیسا نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ ہونین نے اسے سینے سے لگایا تھا پھر ماتھے پر بوسہ دیا۔ ہونین شاہ آج واقعی پاگل ہو گیا تھا۔ کیسی ہیں آپ؟ اب وہ اقصیٰ بیگم سے ملا تھا۔ بالکل ٹھیک بیٹا، تم بتاؤ؟ رومیسا بیگم نے خوشی سے کہا۔ اللہ کا شکر، آپ لوگ کہیں جا رہے تھے کیا؟ ہونین نے سوال کیا۔ جی، ماما کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا ہے، رومیسا نے جلدی سے کہا۔ تو میں لے کر چلتا ہوں، ہونین نے مسکرا کر کہا۔ نہیں، آپ کو تکلیف کرنے کی ضرورت نہیں، میں لے جاؤں گی، رومیسا نے جھٹ سے کہا۔ میری بھی فیملی ہیں آپ، تو میں چل رہا ہوں، ہونین نے سنجیدگی سے کہا تو رومیسا خاموش ہو گئی۔ بڑے آئے، رومیسا نے دل میں کہا اور آگے بڑھ گئی۔ ہسپتال سے واپسی پر اقصیٰ بیگم کو گھر چھوڑ کر وہ لوگ آفس کی جانب آ گئے تھے۔ تم ماما کے لیے کوئی میڈ کیوں نہیں رکھتی؟ ہونین نے سوال کیا۔ ابھی اتنی گنجائش نہیں، رومیسا نے سکون سے کہا۔ میں اگر، ہونین کی بات وہ کاٹ چکی تھی۔ مجھے آپ کے پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے مسٹر ہونین، صاف گوئی سے کہتی وہ اترنے لگی تھی جب ہونین نے اس کا ہاتھ تھام کر روکا۔ تم میری بیوی ہو، ہونین شاہ کی بیوی، اگر آئندہ یہ سب کہا تو میں تمہاری زبان کھینچ لوں گا، ہونین نے سنجیدگی سے کہا اور پھر کار سے باہر آیا تھا اور پھر رومیسا کی جانب کا دروازہ کھولا۔ میں عورتوں سے نفرت کرتا ہوں مگر تم ایک شہزادی ہو، ہونین نے محبت کا اظہار کیا تھا۔ شاید ہاں، شاید نہیں۔ اوکے سر، پھر ہم کنسٹرکشن سائٹ پر نکلتے ہیں، ماہین نے انفارم کیا تھا۔ ہاں مگر رومیسا سے کہو اسے میرے ساتھ میٹنگ پر جانا ہے، ہونین نے ماہین کو کہا۔ اوکے سر، کہتے ساتھ وہ آفس سے نکل کر سیدھا رومیسا کے پاس گئی تھی اور جلدی سے ساری بات بتائی۔ رومیسا فوراً آفس آئی تھی۔ اگر میں نہیں گئی اور کام خراب ہو گیا تو؟ رومیسا نے سوال کیا۔ تمہارا کام ڈیزائننگ کا ہے اور جب تک کنسٹرکشن کا کام ختم ہو تمہارا جانا فضول ہے، ہونین نے فائل کے اوراق کو پلٹتے ہوئے کہا۔ رومیسا نے گہرا سانس لیا۔ آپ کو میری وجہ سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، رومیسا نے سنجیدگی سے کہا۔
تم میری بیوی ہو، تمہارے لیے پریشان نہیں ہوں گا تو پھر کس کے لیے ہوں گا؟ حنین نے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اپنی فیملی کے لیے اور بزنس کے لیے، انتہائی سنجیدگی سے کہا گیا تھا۔ میری فیملی میں تم آتی ہو اور بزنس اس کا تمہارے بغیر کیا کروں گا؟ حنین نے آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ آپ بہت بے باک باتیں کرتے ہیں، رومیسا نے کہا اور آفس سے نکل گئی۔ لو جی، انسان بیوی سے بھی بات نہ کرے، حنین نے سوچا تھا۔ عثمان صاحب اس وقت اقصیٰ بیگم سے محو گفتگو تھے۔ بہن جی، آپ پریشان نہ ہوں، میرا بیٹا آپ کی بیٹی کا پورا خیال رکھے گا، عثمان شاہ نے تسلی دی۔ میں جانتی ہوں بھائی صاحب، اس کی تربیت واقعی اچھی ہے، اقصیٰ بیگم نے اطمینان سے کہا۔ ہم رخصتی کی بات کرنے آئے تھے، عثمان شاہ مدعے پر آئے۔ بھائی صاحب، آپ کی امانت ہے، جب دل کرے آ جائیں اور لے جائیں، اقصیٰ بیگم نے سکون سے کہا۔ ٹھیک ہے تو پھر اس جمعے کو رخصتی، عثمان صاحب نے چہک کر کہا۔ جی بہتر ہے، اقصیٰ بیگم نے کہا۔ ماما، آپ کو کیا ضرورت تھی اتنی جلدی رخصتی رکھنے کی؟ رومیسا نے خبر سن کر ناگواری سے کہا۔ شادی کے بعد لڑکیاں اپنے گھر اچھی لگتی ہیں، اقصیٰ بیگم نے سنجیدگی سے کہا۔ مگر ماما، رومیسا کی بات ادھوری رہ گئی تھی۔ بس رومی، تم ہر بات میں اپنی ضد کرتی ہو، اگر ذرا بھی محبت ہے نا مجھ سے تو چپ چاپ رخصتی کرو، اقصیٰ بیگم نے ناگواری سے کہا۔ ٹھیک ہے ماما، رومیسا خاموش ہو گئی۔ کیا واقعی اس جمعے کو ہے رخصتی؟ حنین نے سوال کیا۔ یہ تم اتنا خوش کیوں ہو؟ عثمان صاحب نے سوال کیا۔ میری بیوی گھر آئے گی، میرے کمرے میں، اب میں خوش بھی نہ ہوں؟ حنین نے صدمے سے کہا۔ نہیں بھائی، بالکل ہوں، آپ کا حق ہے خوش ہونے کا۔ مریم نے فوراً بھائی کا سائڈ لیا تھا۔ اچھا مجھے کال کرنی ہے، میں ذرا آیا۔ حنین جلدی سے اٹھ کر کونے میں آیا تھا۔ باہر آ کر اس نے فوراً نیاز کو کال کی تھی۔ نیاز، کل رومیسا کے گھر ایک ملازمہ کا انتظام کر دینا، حکمانہ انداز میں کہہ کر اس نے فون بند کر دیا تھا اور پھر رومیسا کو کال ملائی۔ السلام علیکم، حنین نے محبت سے کہا۔ وعلیکم السلام۔ رومیسا کو حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ کیسی ہو؟ اگلا سوال کیا گیا۔ میں ٹھیک ہوں بالکل، رومیسا نے کنفیوز سے انداز میں کہا۔ کل ملازمہ گھر آ جائے گی، جمعے تک تم اسے اپنی نگرانی میں کام سمجھا دینا، حنین نے سکون سے کہا۔ مگر میں نے کہا تھا آپ کو ضرورت نہیں یہ سب کرنے کی، رومیسا نے سنجیدگی سے کہا۔ میں نے بھی کہا تھا، مگر افسوس تم میری باتیں سنتی ہی کب ہو، غصے سے کہتے اس نے فون بند کر دیا تھا۔ لگتا ہے ناراض ہو گئے، رومیسا نے فون کو دیکھتے ہوئے کہا، پھر خیال جھٹک کر سونے لگی۔ حنین کا معمول بن گیا تھا، وہ آفس جانے سے پہلے رومیسا کو پک کرتا تھا، مگر آج وہ خاموش تھا، اور یہ خاموشی نہ جانے کیوں رومیسا کو چبھ رہی تھی۔ آپ ٹھیک ہیں نا؟ رومیسا نے بات کا آغاز کیا۔ نہیں، میں ٹھیک نہیں ہوں، حنین نے سختی سے کہا۔ کیوں؟ رومیسا نے معصوم سے انداز میں پوچھا۔ ایسے بنو مت، جانتی ہو تم اچھے سے، حنین نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ اچھا سوری، اب موڈ ٹھیک کر لیں، رومیسا نے محبت سے کہا۔ ایک شرط پر، حنین نے مسکرا کر کہا۔ کون سی شرط؟ رومیسا نے ناسمجھی سے پوچھا۔ کس می، حنین نے اس کو بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا؟ رومیسا حیران ہوئی تھی۔ میں نے کہا کس می، حنین نے اپنی بات دہرائی، مگر رومیسا کو سمجھ نہیں آیا کیا کہے۔ اگر مگر کچھ نہیں، موڈ ٹھیک کرنا ہے یا نہیں، حنین نے ایبرو اچکا کر سوال کیا۔ جی کرنا ہے، رومیسا نے نظریں اپنے ہاتھوں پر جمائی تھیں۔ دین کس می مائی لٹل وائفی، گمبھیر آواز میں حنین نے کہا تھا۔ رومیسا نے آگے ہو کر اپنے لب اس کے رخساروں پر رکھے اور بڑی محبت سے اسے چوما تھا۔ میں کوئی بچہ ہوں کیا؟ حنین نے سوال کیا۔ نہیں، رومیسا نے جواب دیا۔ تو یہاں دو، حنین نے اپنے لبوں پر ہاتھ رکھتے کہا تو رومیسا نے خاموشی سے اس کے لب ہونٹوں پر رکھے، جنہیں وہ فوراً ہی قید میں کر گیا۔ آپ بہت بدتمیز ہیں، رومیسا نے ناگواری سے کہا۔ لپسٹک کا ٹیسٹ اچھا تھا، مجھے مزید ٹرائی کرنا ہے، حنین نے مسکرا کر کہا۔ خبردار جو میرے قریب بھی ہوئے، رومیسا نے فوراً سے کہا۔ بیوی، تم صبر کرو، ابھی تو قریب کیا، تمہاری سانسوں میں بھی اترنا ہے، حنین نے بے باکی سے کہا۔ آپ بہت ہی بے باک ہیں، رومیسا نے لپسٹک لگاتے ہوئے کہا تھا۔ جیسا بھی ہوں، اب آپ کا ہوں، حنین نے مسکرا کر کہا۔ آج حنین آفس میں نہیں تھا، رومیسا کو چھوڑ کر وہ کسی اہم کام کا کہہ کر واپس چلا گیا تھا، اور اب رومیسا اسے مس کر رہی تھی۔ کال کروں یا نہیں، خود سے سوال کیا، پھر خود ہی کال ملائی۔ دوسری جانب سے پہلی رنگ پر ہی کال اٹھا لی گئی۔ جان کا ہو، حنین کی تھکان زدہ آواز آئی تھی۔ کہاں ہیں آپ؟ رومیسا نے سوال کیا۔ کیوں، مجھے مس کیا جا رہا ہے کیا؟ حنین نے سوال کیا۔ نہیں، مجھے گھر جانا ہے تو آپ کا ویٹ کر رہی تھی، رومیسا نے جلدی سے جھوٹ کہا۔ او ہو، تو یہ بات ہے کیا؟ حنین نے افسوس سے کہا۔ جی ایسا ہے۔ اب بتائیں کہاں ہیں آپ؟ رومیسا نے جھٹ سے سوال کیا۔ کنسٹرکشن سائٹ، حنین نے جواب دیا۔ مگر وہاں تو میرا کام تھا، آپ نے کہا کہ کام بند ہو گیا ہے، رومیسا نے حیرانی سے کہا۔ میں نے کہا تھا تمہارے لیے بند ہو گیا ہے، حنین نے اپنی بات دہرائی۔ مگر رومیسا کچھ کہتی کہ حنین بول اٹھا۔ جان، میں بس 10 منٹ میں آ رہا ہوں، پھر بات کرتے ہیں، حنین نے کہا اور فون بند کر دیا، جبکہ رومیسا جان لفظ پر بلش کر رہی تھی۔ صحیح کہتے ہیں، اچھا مرد عورت کو نکھرنے پر مجبور کر دیتا ہے،
यही हाल रुमेसा खान, नहीं नहीं, रुमेसा हुनैन शाह का था। आज जुम्मे का दिन था, हुनैन और रुमेसा की रुखसती का दिन। खूबसूरत से कामदार लिबास में वो तैयार होकर अप्सरा लग रही थी। रुखसती सादगी से हुई थी, मगर अक्सर बेगम उसे दुआएं देती बहुत रोई थी। मगर मजाल है जो इस संगदिल को रोना आया हो। शाह हाउस पहुंचकर उसे पहले अजीब लगा था, मगर फिर मरियम हर तरह से उसका ख्याल रख रही थी। रात को हुनैन उसके पास आया था। माशाल्लाह, हुनैन ने दिल से कहा। शुक्रिया, रुमेसा ने सर को खम करते कहा। तो कैसा लग रहा है मिसेस हुनैन सिकंदर बनकर? हुनैन ने सवाल किया। बहुत डर लग रहा है। मगर क्यों? हुनैन हैरान हुआ था। आप बहुत बेबाक बातें करते हैं ना? रुमेसा ने शर्मा कर कहा। जान, आज सिर्फ बातें नहीं, एक्शन भी होंगे, हुनैन ने तसल्ली से कहा। रुमेसा खामोश रही। वैसे आप कपड़े खुद उतारेंगी या मैं उतारूं? हुनैन ने सवाल किया। अस्तगफिरुल्लाह, हुनैन आप बहुत बेबाक हो गए। और हुनैन शाह उसके लबों को कैद कर चुका था। सुबह-सुबह वो शावर लेकर आईने के सामने खड़ी बालों पर कंघी कर रही थी। कैसी रही फर्स्ट नाइट? हुनैन ने सवाल किया। बहुत अच्छी, रुमेसा ने मुस्कुराकर कहा। नजर आ रहा है। हुनैन ने उसे छेड़ा। कैसे? रुमेसा ने हैरानी से पूछा। तो हुनैन ने अपना बाजू आगे किया था, जहां नाखून के निशान मौजूद थे। ओह, आई एम सॉरी, रुमेसा ने निशानों पर हाथ फेरते कहा था। अगली बार नाखून कटवाऊंगा, देख लेना, हुनैन ने मासूमियत से कहा। और रुमेसा ने बेख्तियार ही उसके रुखसार चूमे थे। हुनैन ने उसे कमर से थामकर बेहद करीब किया था। जान, ये लिपस्टिक टेस्ट करनी है, कर लूं? हुनैन ने उसके लबों पर अंगूठा फेरते हुए कहा। कर लें, रुमेसा ने मुस्कुराकर कहा। शाम को वो लोग डिनर करने बाहर गए थे। रुमेसा ने सुर्ख रंग की साड़ी पहनी थी। एक बात कहूँ जान, डिनर के बाद हुनैन ने कहा। कहें, रुमेसा ने मुस्कुराकर उसकी जानिब देखा। घर जाकर ये साड़ी मैं अपने हाथों से उतारूंगा, हुनैन ने फरमाइश की थी। हुनैन, हम बाहर हैं, रुमेसा ने हैरानी से कहा। ओहो, मैं तो भूल ही गया था, हुनैन ने उसे छेड़ा। जिस वक्त वो घर आए थे, तब उस्मान और मरियम परेशानी से लौन में बैठे थे, और तब उसकी नज़र उन दोनों पर पड़ी। उसकी बेवफा माँ और उसकी पहली बीवी। ओह खुदाया! हुनैन ने पलटकर रुमेसा की जानिब देखा, जो हैरानी से उन दोनों को देख रही थी। हुनैन, माहम की नज़र जैसे ही उस पर पड़ी थी, वो फौरन उसके गले लगी थी। रुमेसा ने अपनी नज़रें झुका ली थी। मैंने तुम्हें बहुत मिस किया, माहम ने ड्रामाई अंदाज में कहा। हुनैन ने उसे झटके से दूर किया। क्या? क्या करने आई हो यहाँ पर? हुनैन ने चिल्लाकर पूछा। हुनैन, कैसी बातें कर रहे हो? तबस्सुम बीच में बोली थी। आप चुप रहें, आपका कोई काम नहीं मेरे मामलात में बोलने का। हुनैन चिल्लाए तो रुमेसा डर गई थी। उसके दिल की धड़कनें तेज होने लगी थी। माँ हूँ मैं, तबस्सुम बेगम ने फिर से कहना चाहा। माँ? माँ ऐसी नहीं होती जैसी आपने, हुनैन ने गुस्से से कहा। और तुम अभी और इसी वक्त मेरे घर से निकलो, हुनैन ने माहम का हाथ थामते उसे निकालना चाहा था। खबरदार, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, समझे? तुम मुझे यहाँ से नहीं निकाल सकते। अल्फाज थे या चाबुक, रोमेसा के दिल में चुभे थे। तो सुनो, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, हुनैन ने कहा और अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। उसने रोमेसा तक को नहीं देखा था। छोटे छोटे कदम उठाती रोमेसा ऊपर गई थी, मगर कमरे का दरवाजा लॉक था, तो वो गेस्ट रूम में चली गई और ज़ारो कतार रोने लगी। उसे खुद से नफरत हो रही थी ये सोचकर कि वो किसी की दूसरी औरत है। अगले दिन शाह हाउस में सन्नाटा था। हुनैन कमरे से नहीं निकला था। बाबा, मैं आज अम्मी की तरफ जा रही हूँ और कुछ दिन वहीं रहूंगी, रोमेसा ने उस्मान से कहा। वो उसे जाने नहीं देना चाहते थे, मगर उसे कुछ कह भी ना सके। ठीक है बेटा, उस्मान ने इजाज़त दी थी। फिर बगैर कुछ सोचे समझे वो घर आ गई थी और वहाँ हुनैन को उस सब की खबर तक नहीं थी। उस रात उसने उसे कॉल की थी। मुझे कॉल मत करो, हुनैन ने सख्त नागवारी से कहा। क्यों कर रहे हैं आप मेरे साथ ऐसा? रोमेसा ने जब्त से कहा। तुम सारी औरतें एक जैसी होती हो, समझी? मतलबी और खुदपरस्त, हुनैन ने कहा और फोन बंद कर दिया। और वहाँ वो घंटों बैठकर रोती रही थी। वो अपनी पुरानी रूटीन पर आ गई थी, ऑफिस से घर, फिर रात को कैफे। उसे हुनैन शाह भी याद नहीं आता था, और अगर आता भी था तो वो उस अजियत भरे अल्फाजों को याद करके चुप हो जाती थी। उस रात रोमेसा शाह पहली दफा रोई थी। तुम्हारा हुनैन से झगड़ा हुआ है क्या? अक्सा बेगम ने एक दिन पूछा था। नहीं, वो शहर से बाहर गए हैं। जब तक आ नहीं जाते तो मैं यही हूँ, रोमेसा ने उन्हें तसल्ली देते कहा। सिकंदर अंकल ने भी कई बार उससे पूछा था, मगर उसने उन्हें भी झूठ बोल दिया था। देखो रूमी, मैं जानती हूँ तुम अक्सर बहन को अपनी परेशानी नहीं बताती, मगर मुझे बता सकती हो। तो बताओ क्या हुआ है? कुछ नहीं हुआ अंकल, यकीन करें, मैंने कल ही बात की थी हुनैन से। वो परसों तक आ जाएंगे, रुमैसा ने मुस्कुराकर कहा। चलो ये भी शुक्र है, सिकंदर अंकल ने शुक्र किया था। हुनैन आज पूरे 2 हफ्ते बाद नॉर्मल हुआ था। ये क्या तरीका है हुनैन, तुम्हें होश है? तुम्हारी बीवी कहाँ है? किस हाल में है? उस्मान साहब गुस्से से गोया हुए थे। बाबा क्या हुआ है? अपनी माँ के घर तो गई है, हुनैन ने लापरवाही से कहा। तभी उस्मान शाह ने एक थप्पड़ उसके रुखसारों पर मारा था। तमीज़ भूल गए हो क्या?
وہ کل رات سے اسپتال میں اپنی ماں کو لے کر بیٹھی ہے۔ ہزاروں کالز اس نے تمہیں کی مگر تم، شرم آتی ہے مجھے تمہیں اپنا بیٹا کہتے ہوئے۔ کون سے اسپتال میں ہے؟ ہنین نے سوال کیا۔ خود پوچھ لو اگر وہ تمہیں بتائے تو، عثمان نے ناگواری سے کہا اور چلے گئے۔ وہ تقریباً بھاگتے ہوئے اپنی گاڑی میں بیٹھا تھا اور اس اسپتال پہنچا جہاں پر وہ ایک بار اکثر بیگم کو لایا تھا۔ سامنے ہی اسے سکندر انکل اور رومیسا ملے تھے۔ آنٹی کیسی ہیں؟ سکندر انکل نے اسے حالت بتائی۔ رومیسا وہاں سے چلی گئی تھی۔ ڈاکٹر نے ان کے ہوش میں آنے کی اطلاع دی تھی۔ رومیسا بھاگ کر کمرے میں گئی۔ ماما، رومیسا نے پکارا۔ وہ رومیسا کو پہچاننے کی کوشش کر رہی تھی۔ کون ہو تم؟ یکدم انہوں نے پوچھا۔ ساری محنت رائے گاں گئی۔ اس کی ماں نے اسے پہچاننے سے انکار کیا تھا۔ ماما، رومیسا فرش پر بیٹھتی چلی گئی تھی اور زاروں قطار رونے لگی تھی۔ اس کی ماں نے اسے پہچاننے سے انکار کیا تھا۔ وہ کتنی راتیں سوتی نہیں تھی، بس ان کی دوائیوں کی وجہ سے، اور آخر میں سب رائے گاں گیا۔ حنین نے اسے سنبھالنا چاہا مگر وہ اسے بھی دور کر رہی تھی۔ جائیں یہاں سے آپ، میں خود پرست ہوں، یہی کہا تھا نا؟ چھوڑ دیں مجھے خدا کے لیے۔ رومیسا کو اس انسان سے نفرت ہو رہی تھی۔ رومیسا، سنبھالو خود کو۔ حنین نے اسے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ حنین، وہ مجھے نہیں پہچان رہی۔ رومیسا کے رونے میں شدت آ گئی تھی۔ وہ پہلی بار یوں سب کے سامنے رو رہی تھی۔ دل میں درد کی ٹیس اٹھی تھی۔ تھوڑی دیر میں سنبھل گئی تھی مگر اب کی بار وہ خاموش تھی۔ عثمان شاہ کے کہنے پر اکثر بیگم شاہ ہاؤس آ گئی تھی اور تب سے رومیسا ان کی دیکھ بھال کر رہی تھی مگر اس کے چہرے پر چٹانوں جیسی سختی تھی۔ وہ حنین کے کمرے میں جانے سے بھی احتیاط برتتی تھی۔ اسے نفرت ہو گئی تھی اس شخص سے۔ رومیسا، وہ کافی بنا رہی تھی جب حنین نے اسے پکارا تھا۔ وہ اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہوا تھا۔ مجھے معاف کر دو، میری غلطی تھی، حنین نے دھیرے سے کہا۔ رومیسا کا ضبط ختم ہوا تھا۔ وہ مڑی تو ان دونوں کی آنکھیں ملی تھیں۔ میں نے 2 ہفتے پہلے اپنی ماں اور اپنے انکل کو جھوٹ کہا تھا کہ سب ٹھیک ہے، آپ ٹھیک ہیں، مگر افسوس میری محنت، میری محبت سب رائے گاں۔ ماما بے ہوش ہو گئی تھی۔ آپ کو اتنی کالز کی مگر آپ نے کال کا جواب نہیں دیا، اور یہ حرکت اس تھپڑ سے زیادہ بری تھی جو میں نے آپ کو مارا تھا۔ میں مشکل حالات میں نہیں سنبھل پاتی، آپ جانتے تھے، پھر بھی آپ نے مجھے وہ الفاظ کہے۔ رومیسا اب بھی زاروں قطار رو رہی تھی۔ بتائیں نا کب دکھائی میں نے مطلب پرستی؟ رومیسا نے سوال کیا تھا۔ مجھے معاف کر دو، حنین نے اس سے آنکھیں نہیں ہٹائی تھیں۔ اصل مطلب پرستی پتہ ہے کیا ہوتی ہے؟ وہ جو آپ نے کی، مجھے نہیں بتایا اپنی پہلی بیوی کا، خود منہ پھیر لیا، میرے بارے میں ایک بار نہیں سوچا۔ اس دن اس عورت کے سامنے مجھے تنہا چھوڑ گئے، پتہ ہے، ایسا لگ رہا تھا جیسے میں آپ کی رکھیل ہوں۔ شش، حنین نے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھی تھی۔ اپنے ساتھ ایسے الفاظ مت استعمال کرو، حنین نے روتے ہوئے کہا۔ حقیقت ہے یہ حنین شاہ۔ رومیسا اپنی بات پر قائم رہی۔ ابھی اس نے حنین کو ہٹانے کے لیے ہاتھ اٹھایا تھا کہ اس کو احساس ہوا کہ اس کا جسم گرم ہے۔ آپ کو تو بخار ہے، اور پھر اس کی نظریں اس کے ہاتھ پر پڑی جہاں دیوار پر مکہ مارنے کے بعد نشان موجود تھے۔ کیا حال کر لیا ہے آپ نے؟ وہ واقعی پریشان ہوئی تھی۔ تم نے کیا حال کر لیا ہے؟ معاف کر دو، حنین بزید رہا۔ چلیں کمرے میں، آپ کو ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کروں۔ رومیسا اسے بازو سے تھامتی لے کر گئی تھی اور پھر اس کی پٹیاں کرنے لگی تھی۔ میں اور مریم چھوٹے تھے جب ہماری ماما ہمیں چھوڑ کر گئی۔ میں ٹوٹ گیا تھا مگر بابا نے سنبھالا۔ پھر ایک دن مجھے ماہم ملی، لگا جیسے دنیا کی ساری خوشیاں مل گئی ہیں، مگر اس نے مجھے شادی کے رات چھوڑا تھا۔ جانتی ہو کیوں؟ حنین نے سوال کیا۔ رومیسا نے نفی میں سر ہلایا۔ کیونکہ میری کمپنی کا ٹیک اوور ہو گیا تھا۔ میں نے بڑی مشکل سے خود کو سنبھالا تھا اور اچانک وہ آ گئی تو میں گھبرا گیا تھا کہ میں کہیں واپس نہ ٹوٹ جاؤں۔ میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے، معاف کر دو مجھے، حنین نے ندامت سے کہا۔ معاف کیا؟ جیسے ہی رومیسا نے کہا، حنین فوراً سے اٹھا تھا اور رومیسا کے لبوں کو قید کر لیا تھا اور پھر انہیں قید کیے رکھا۔ آئی لو یو، حنین نے دل سے کہا۔ آئی لو یو ٹو، رومیسا نے خوشی سے کہا تھا۔ آج مریم کا نکاح تھا تو گھر کی تیاریاں اس حساب سے کی گئی تھیں۔ سفید لہنگے میں رومیسا اپسرا لگ رہی تھی۔ شادی کے 1.5 سال بعد بھی وہ اسے ساخت کر دیتی تھی۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ رومیسا نے سوال کیا۔ قسم سے، اگر 100 دل ہوتے تو وہ بھی تمہارے ہوتے، حنین نے محبت سے کہا۔ تھوڑی ہی دیر میں نکاح کی تقریبات شروع ہو چکی تھیں۔ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے، حیدر نے مریم شاہ کو اپنے دل سے قبول کیا تھا۔ مبارک ہو، حیدر نے مریم شاہ کو دیکھ کر کہا۔ خیر مبارک مسٹر حیدر، مریم شاہ نے محبت سے کہا۔ حیدر دل سے مسکرایا تھا۔ سارے لوگ خوشی سے ڈانس کر رہے تھے کہ رومیسا کو چکر آنے لگے اور وہ بے ہوش ہوئی تھی۔ رومیسا، حنین کے پیروں سے زمین نکلی تھی۔ حنین جلدی سے اسے کمرے میں لایا تھا۔ فارس نے ڈاکٹر کو کال کی تھی۔ تقریباً 15 منٹ میں ڈاکٹر آ گئے تھے اور رومیسا کو چیک کر رہے تھے۔ کیا ہوا ہے ڈاکٹر اسے؟ حنین نے پریشانی سے کہا۔ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، وہ پریگننٹ ہیں، کمزوری کی وجہ سے چکر آئے ہیں، ڈاکٹر نے خوشخبری سنائی تھی۔ سب کے چہرے کھل اٹھے تھے۔ حنین نے رومیسا کا ماتھا چوما تھا۔ وہ اس کا نصیب تھی اور اسے عزیز تھی۔ حنین،
मोहतसम को देखें ना, मुझे तंग कर दिया है इसने। रुमैसा अलमारी में कपड़े जमा रही थी और मोहतसम उन्हें बार बार गिरा रहा था। मोहतसम, बच्चे इधर आओ, मामा को तंग नहीं करते। हुनैन ने मोहतसम को गोद में लिया था। देखो, जो काम बाबा का है वो काम नहीं करते। बच्चे, आपकी मामा को सिर्फ मैं तंग कर सकता हूँ। हुनैन मोहतसम को समझा रहा था और वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसे देख रहा था। तुम पर गया है ये, हुनैन ने तबसरा दिया। देखो, घूरते ऐसे है जैसे गलती मेरी हो। हुनैन ने मोहतसम का गाल चूमते कहा था। हाँ, जब औलाद कोई बुरा काम करे तो मुझ पर गई है और अच्छा करे तो आप पर, रोमेसा ने गुस्से से कहा। तो गुस्सा क्यों हो रही हो जान? हुनैन ने उसे अपने पास बिठाते हुए कहा। मैं कब से ये काम कर रही थी, अभी तक नहीं हुआ। रोमेसा रोने लगी थी। वो अब भी ऐसी ही थी, जरा जरा सी बात पर रो देने वाली। अच्छा, मैं बाबा को मोहतसम देकर आऊं, फिर मैं करवाता हूँ, हुनैन ने जल्दी से कहा। रहने दें, अभी आए हैं आप ऑफिस से, रोमेसा ने नागवारी से कहा। हुनैन ने इग्नोर किया था। मोहतसम को उस्मान साहब को देकर वो वापस कमरे में आया था और फिर रोमेसा की मदद करने लगा। वैसे रोते हुए ज्यादा प्यारी लगती हो, हुनैन ने उसे छेड़ा था। और आप, मुझे तंग करते हुए जहर, रोमेसा ने मुंह बनाते हुए कहा और हुनैन ने उसे दीवार से लगाया था। फिर धीरे से उसके लबों पर झुका। मैं चाहता हूँ मोहतसम को एक बहन लाकर दी जाए। वो उसके उभारों पर हाथ फेर रहा था। क्या ख्याल है? धीरे से उसके कान के पास झुककर कहा। ख्याल अच्छा है, मगर इसके लिए आपको पहले दरवाजा लॉक करना होगा। हुनैन फौरन से दरवाजा बंद करके आया था, फिर धीरे से उसे बेड पर लेटाया था। ये ऑपरेशन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, डॉक्टर ने कहा। पेशेंट ने कोई गहरा सदमा ले लिया है, डॉक्टर ने परेशानी से कहा। प्लीज डॉक्टर, मेरी बीवी को बचा लें। ठीक है, हम कोशिश करते हैं, डॉक्टर ने कहा और हुनैन ने दुआएं मांगनी शुरू कर दी थी। एक तरफ उसकी सास का इंतकाल हुआ था और दूसरी तरफ उसकी बीवी अस्पताल में थी। हैदर वहां सारी चीजें संभाल रहा था। आई एम सॉरी, बट हम आपकी बेटी को नहीं बचा सके, डॉक्टर ने कहा था। क्या मैं कोई बेबी एडॉप्ट कर सकता हूँ? हुनैन ने सवाल किया। जी, इस वक्त? डॉक्टर ने नासमझी से पूछा। प्लीज डॉक्टर, मेरी सास का इंतकाल हो गया है और अगर मेरी बीवी को ये खबर मिली तो वो पागल हो जाएगी। ठीक है, हम देखते हैं, डॉक्टर ने कहा। और ऐसे वो दुनिया का पहला मर्द था जिसने अपनी बीवी की खुशी के लिए सिर्फ 1 घंटे में बेबी अडॉप्ट किया था। रामीन, बेटा यहाँ आओ, रोमेसा ने उसे गोद में उठाया था, जो मिट्टी में अपना आप गंदा कर चुकी थी। गंदी बच्ची हैं आप तो, रोमेसा ने उसे साफ करते हुए कहा। मैं नहलाने लेकर गई, अभी बाबा आएंगे तो वो मुझ पर गुस्सा करेंगे। मैं ध्यान नहीं देती, अपनी बेटी की हरकतें नहीं मालूम उन्हें। रामीन को नहलाते वो अपने आप को भी भिगो गई थी, तभी हुनैन भी वॉशरूम आया था। रोमेसा को ऐसे देखकर उसका दिल फिर बहक गया था। बाजू से थामते उसे दीवार से लगा था, वो उसकी गर्दन पर झुका था। आह! हुनैन, चेंज तो करें, रोमेसा ने सिसकी लेते कहा। फर्स्ट किस मी, हुनैन ने आंख मारते कहा। आप नहीं सुधरेंगे ना? रोमेसा ने सवाल किया था। नहीं, कभी नहीं, हुनैन ने खुशी से कहा था।